بسم اللہ الرحمن الرحیم سلام سے پڑھ کے جس نے زخم کھا کر پھول برسائے، سلام سے پڑھ کے جس نے بے کسوں کی دستگیری کی۔ کھلا ہے سبھی باب رحمان، کھلا ہے سبھی کے لیے باب رحمان، وہاں کوئی رتبے میں ادنا نالی، مرادوں سے دامن نہیں کوئی خالی، قطاریں لگائے کھڑے ہیں سوالی، میں پہلے جب مدینے گیا تھا تو تھی دل کی حالت تڑپ جانے والی، میں پہلے جب مدینے گیا تھا تو تھی دل کی حالت تڑپ جانے والی، وہ دربار سچ مجھ میرے سامنے تھا، ابھی تک تصور تھا جس کا خیالی، وہ دربار سچ مجھ میرے سامنے تھا، ابھی تک تصور تھا جس کا خیالی، جو ایک ہاتھ سے دل سنبھالے ہوئے تھا تو تھی دوسرے ہاتھ روزے کی جالی، جو ایک ہاتھ سے دل سنبھالے ہوئے تھا تو تھی دوسرے ہاتھ روزے کی جالی، دعا کے لیے ہاتھ اٹھتے تو کیسے، نہ یہ ہاتھ خالی نہ وہ ہاتھ خالی، دعا کے لیے ہاتھ اٹھتے تو کیسے، نہ یہ ہاتھ خالی نہ وہ ہاتھ خالی، دھنی اپنی قسمت کا ہے تو وہی ہے، دیار نبی جس نے آنکھوں
आँखों से देखा। धनी अपनी किस्मत का है तो वही है, दयारे नबी जिसने आँखों से देखा। मुक़द्दर है सच्चा, मुक़द्दर उसी का, निगाहे करम जिस पे आका ने डाली। मुक़द्दर है सच्चा, मुक़द्दर उसी का, निगाहे करम जिस पे आका ने डाली। जो पूछा है तुमने कि मैं नज़र करने को क्या ले गया था, तो तफसील सुन लो। जो पूछा है तुमने कि मैं नज़र करने को क्या ले गया था, तो तफसील सुन लो। था नातों का एक हार, अश्कों के मोती, दुरूदों का गजरा, सलामों की डाली। था नातों का एक हार, अश्कों के मोती, दुरूदों का गजरा, सलामों की डाली। मैं इस आस्ताने हरम का गदा हूँ, जहाँ सर झुकाते हैं शाहाने आलम। मैं इस आस्ताने हरम का गदा हूँ, जहाँ सर झुकाते हैं शाहाने आलम। मुझे ताजदारों से कम मत समझना, मेरा सर है शायाने ताजे बिलाली। मुझे ताजदारों से कम मत समझना, मेरा सर है शायाने ताजे बिलाली। खुला है सभी के लिए बाबे रहमान, वहाँ कोई रुतबे में अदना नाली। मुरादों से दामन नहीं कोई खाली,
بتا